अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे अपने प्यार और अपने अजीज़ों के साथ। आज मैं आपको हैदराबाद का बेहद ही खूबसूरत और भीड़ भाड़ से भरा हुआ फनलैंड दिखाऊंगा। आज है ईद का तीसरा दिन, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको आज जवानी से वापसी बचपन में लौटाया जाए। पहले हम इस जगह के बारे में बात करेंगे, जो है हैदराबाद सिंध में तारीख के लिए सबसे मशहूर मकाम रानी बाग फनलैंड है, जो अपने चिड़ियाघर और झूलों की वजह से जाना जाता है। इसके अलावा बच्चों के लिए फन फैक्ट्री जैसे अंदरूनी पार्क्स भी मौजूद हैं। ये हैदराबाद का सबसे बड़ा और कदीम तारीखी पार्क है, जो 54 एकड़ पर फैला हुआ है। इसकी लोकेशन है वाधुआ रोड, कासमाबाद, हैदराबाद। ये ठंडी सड़क और न्याज स्टेडियम के करीब वाक़या है। यहाँ पर बच्चों के लिहाज से मुख्तलिफ राइड्स मौजूद हैं और बड़ों के हिसाब से भी यहाँ पर बहुत सारी राइड्स मौजूद हैं। यहाँ पर बच्चे और बड़े दोनों ही बड़े ही मज़े से एंजॉय करते हैं। टिकट की कीमत दाखिला फ़ीस आम तौर पर मुनासिब होती है, लेकिन झूलों की टिकट अलग से लेनी पड़ती है। झूलों की कीमत फी टिकट तकरीबन 100 से 200 रुपये तक है। ईद के मौके पर यहाँ पर अलग से एक फनलैंड सजाया गया है, जिसका आप अभी विज़िट कर रहे हैं। ये जो आप राइड्स देख रहे हैं, ये 100 से 150 से लेकर 200 तक की हैं। और यहाँ पर एनिमल ज़ू भी है, जो आपको इस व्लॉग में देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ मौत का कुआं और भी बहुत और बेशुमार सी राइड्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। जवानी की दौड़ में इंसान सब कुछ पा लेने की कोशिश करता है, मगर जब थक जाता है तो उसे याद आता है कि असल सुकून तो उस बचपन में था, जहाँ ना कोई फिक्र थी, ना कोई दुख, सिर्फ मुस्कुराहटें थी। बचपन हमें सिखाता है कि खुशी चीज़ों में नहीं, बल्कि दिल की सादगी और लम्हों को जीने में होती है, जैसे हम ये लम्हा साथ साथ जी रहे हैं। ज़िंदगी के इस सफ़र में जब इंसान जवानी की दहलीज पर कदम रखता है, तो वो खुद को मजबूत, समझदार और कामयाब बनाने की कोशिश में लग जाता है। वो दिन रात मेहनत करता है, ख्वाब देखता है और उन ख्वाबों को हकीकत बनाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा देता है। मगर इसी दौड़ में कहीं ना कहीं वो खुद को खोने लगता है। एक वक्त आता है जब वो थक जाता है और उसके दिल से एक आह निकलती है, काश मैं दोबारा बचपन में लौट सकता। तो एक बार फिर से हम अपने बचपने में लौट आते हैं और बचपन की सारी यादें आज हम ताज़ा करते हैं। बचपन में हमारी क्या ख्वाहिश होती थी कि रानी बाग जाकर जानवर देखें और झूले खाएं। तो एक लम्हा मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। पहले आप ये जानवर देख लें। तरह तरह के यहाँ पर जानवर मौजूद हैं। ये रही जंगली बिल्ली, मेरे ख्याल से इसे अजगर कहते हैं, दुनिया का सबसे बड़ा सांप, जो इंसान और बड़े से बड़े जानवर को आराम से निगल लेता है। और इसे कहते हैं हाइनास, यानी कि लगड़बग्घा, जो शेर से भी पंगा लेने में एक बार भी नहीं सोचता। और शेर की और इसकी दुश्मनी सदियों पुरानी है।
یہ بھی بڑے کیوٹ سے اینیمل ہیں، پر ان کا نام مجھے نہیں آتا ہے۔ کمنٹ میں بتائیں ان کا نام کیا ہے۔ اسے تو سبھی جانتے ہیں، دنیا کا سب سے سمجھدار جانور فاکس یعنی کہ لومڑی۔ اور یہ اینیمل بھی بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ اس کا نام میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں۔ اس کا نام ہے پورکیوپائن یعنی شکاری گوک۔ یہ بھی جنگلی کیٹ ہے یعنی کہ ہنٹنگ کیٹ۔ اس کا نام لینا حرام ہے۔ اور ہماری زندگی کا سب سے دوسرا مومنٹ یہی ہوتا تھا بچپن میں کہ ہم ڈھیر ساری رائڈس یعنی کہ جھولے کھائیں۔ آج ہم اپنے بچپن کی طرف واپس جاتے ہیں، جب ہم 7 سے 8 سال کے تھے۔ وہ دن تھے جب زندگی سادہ تھی، خوشیاں بے فکری تھی اور امیدیں بے انتہا تھی۔ وہ دن تھے جب ہم صبح سویرے اٹھتے تھے اور دن بھر کھیلتے رہتے تھے۔ وہ دن تھے جب ہمارے لیے زندگی کا مطلب تھا آزادی، اور آزادی کا مطلب تھا کہ بے فکری۔ ہم نے اپنے والدین کی ڈانٹ سے بچنے کے لیے گلیوں میں بچ کر کھانا کھایا اور اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر نئے قصے بنائے۔ لیکن وہ دن تھے جب ہم نے زندگی کی قیمتی چیزیں سیکھیں۔ ہم نے محبت، دوستی اور شفقت کی اہمیت کو سمجھا۔ ہم نے سیکھا کہ زندگی میں ہر چیز فوقیت رکھتی ہے اور ہمیں اسے بھرپور طریقے سے جینا چاہیے۔ آج جب ہم بڑے ہو گئے ہیں، آئے ہم اپنے بچپن کو، ان خوبصورت یادوں کو یاد کریں اور انہیں اپنی دل میں محسوس رکھیں۔ آئے ہم اپنی زندگی کو اسی طرح بے فکری اور آزادی سے جئیں اور اپنی آنے والی نسلوں کو بھی اسی بے فکری اور اسی طرح کی زندگی جینا سکھائیں۔ فن لینڈ میں آئے ہیں تو بچپن کی باتیں کرنا مجھے مناسب لگی، تو میں نے چند الفاظ اپنے دل کی کچھ باتیں آپ سے شیئر کر لی۔ فن لینڈ آیا ہوں تو بچپن کے نام ایک رائڈ تو بنتی ہے نا، تو میں نے اس فن لینڈ کی سب سے اونچی رائڈ لی ہے تاکہ آپ کو اس فن لینڈ کا سب سے خوبصورت ویو دیکھنے کو ملے۔ جب ہم فن لینڈ آتے تھے، وہ دن تھے جب زندگی ایک سفر تھا اور ہر سفر ایک مہم تھی۔ آج ویسی ہی فیلنگ مجھے آ رہی ہے۔ وہ دن تھے جب ہم اپنے گھر والوں کے ساتھ فن لینڈ جاتے تھے اور ہمارے لیے یہ ایک بڑا اعلان ہوتا تھا۔ ہم اپنے بستے پیک کرتے تھے اور اپنی ماؤں سے لپٹ جاتے تھے جیسے کہ ہم کئی سالوں کے لیے جا رہے ہوں۔ وہ بھی کیا دن ہوتے تھے جب ہم فن لینڈ کی گلیوں میں کھیلتے تھے اور ہمارے لیے یہ ایک نئی دنیا ہوتی تھی۔ وہ دن تھے جب ہم نے فن لینڈ کی خوبصورتی کو دیکھا۔ سب سے پہلے یہ بتائیں کہ آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا، کمنٹ میں لازمی بتائیں۔ اچھا لگا نہیں لگا ضرور اپنی رائے میرے کمنٹ باکس میں بتائیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ میرا آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر میرا آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہے تو آپ میری اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں تاکہ میری نالج، میری باتیں اوروں کے پاس بھی پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں نئے اور اچھے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔